पता ही है ना। सिटी न्यूज भारत में आपका स्वागत है। मैं हूं जयदीप। हम इस वक्त मौजूद हैं होटल इंडियाना पैलेस के डायना पैलेस के अंदर, जो कि एक कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है जिसका नाम तहफ्फुज़ नामूस रिसालत मदारिस औकाफ के लिए। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। किस कारण आप लोगों ने यहाँ पर ये मीटिंग का आयोजन किया, बताएं। आज जयपुर शहर में बड़े पैमाने पर उलमा और इमाम जमा हुए। मिलादुन नबी कॉन्फ्रेंस के नाम से प्रोग्राम हुआ। इसके कई उद्देश्य हैं। सबसे बड़ा पैगाम ये है कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 1500 साला मिलादुन नबी 5 सितंबर 2025 को आने वाला है। उसकी पूरी दुनिया में क्या तैयारियां की जाए। अलहाज मोहम्मद सईद नूरी जो रजा एकेडमी के चेयरमैन हैं, मिलाद काउंसिल के प्रेसिडेंट हैं, आपने तमाम दुनिया के मुल्कों को खत लिखा है कि पैगम्बर सबके हैं, खासतौर पर इस्लामी मुल्क में पैगम्बर के नाम पर बड़े पैमाने पर 1500 साल मिलादुन्नबी मनाए जाए। खासतौर पर हमारे मुल्क के अंदर आप हर सूबे में जाकर ये लोगों में ऐलान कर रहे हैं कि मिलादुन्नबी कॉन्फ्रेंस है, और इसकी खुशियों और उसकी तैयारियों का आज जयपुर शहर में आगाज कर दिया है। उसी के संबंध में पैगम्बर की शान में जो हमारे मुल्क में बेलगाम लोग हो रहे हैं, गुस्ताखियां कर रहे हैं, आपत्तिजनक टिप्पणियां कर रहे हैं और बेरोक टोक कर रहे हैं, और हर आदमी इसको कर कर उनके लिहाज से अपने आप को बहुत बड़ा गर्व महसूस करता है कि मैंने बहुत बड़ा काम कर दिया। और अफसोस इस बात का है कि गवर्नमेंट भी उन पर कोई पाबंदी लगाती नहीं, उन्हें गिरफ्तार करती है। पूरी दुनिया का मुसलमान बेचैन इस बात के लिए। हमारे मुल्क हिंदुस्तान में बेचैनी हम ज्यादा महसूस कर रहे हैं। इसलिए इसका हल हमने तलाशा है कि हमारा मुल्क सेकुलर मुल्क है, यहाँ पर आईन बने हुए हैं, सब लोग मिलजुल कर रहते हैं, अनेकता में एकता है, सब मर्द एक सौहार्द है। तो क्यों ना जो हमारे मुल्क की फाउंडेशन हमारा संविधान है उसको आधार बनाए और पार्लियामेंट में और विधानसभा में एक ऐसा बिल लाया जाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से। उसमें यह कहा जाए कि किसी भी धार्मिक गुरु के खिलाफ अगर कोई आपत्ति में टिप्पणी करता है तो उसको सख्त सख्त कठोर कानून बने। जब तक कानून बनेगा नहीं ये लगाम लगेगी नहीं। तो उसके लिए हमने अपील की है, सारे उलमा ने अपील की और इसकी अपील पूरे हिंदुस्तान में की जा रही। मुफ्ती अब्दुल सत्तार साहब मुफ्ती शहर जयपुर की सरपरस्ती में आज ही तजवीज़ पास की। हिंदुस्तान के अलग अलग सूबों में देखा जा रहा है नामूस रिसालत को लेके कई गुस्ताखियां कर चुके हैं, लेकिन बेलगाम होते हुए उनकी जबान को गवर्नमेंट का काम होता है रोकना और लगाम लगाना, लेकिन वो लगाम लगा पाने में अब तक असमर्थ हैं। क्या आप देखते हैं कि गवर्नमेंट को आगे और सख्त मैसेज देना चाहिए, ये मैसेज इनके खिलाफ भी एक्शन लेना चाहिए? गवर्नमेंट ने तो कोई एक्शन लिया ही नहीं। गवर्नमेंट अगर एक्शन लेती तो ये बेलगाम नहीं होती। तो गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि आपने संविधान की शपथ ली है, हर एक आदमी को अपने अपने धार्मिक आजादी के साथ इस मुल्क में जीने का हक हासिल है। अगर किसी भी पैगम किसी भी धर्म गुरु के खिलाफ कोई टिप्पणी करता है तो आप उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई कीजिए, और अगर नहीं बोलते हैं, आप कानूनी कार्रवाई नहीं करते हैं तो हम समझेंगे कि गवर्नमेंट का इसको सरपरस्ती हासिल है, गवर्नमेंट खामोश है, हम ये समझेंगे। अभी एक महत्वपूर्ण फैसला सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया माननीय न्यायालय ने कि बुलडोजर बेलगाम था, और देखा जा रहा था जगह जगह बुलडोजर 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 के नाम से उधम मचा रखा था। लेकिन अब उसके ऊपर चीज आई, जो पूर्व थे चंद्रचूड़, उन्होंने महत्वपूर्ण फैसला दिया कि अब बिना उसके जो है प्रूफ के और बिना इंक्वायरी के ऐसे किसी पे आप बुलडोजर नहीं चला सकते। उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का हम दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करते हैं, स्वागत करते हैं, वेलकम करते हैं। अच्छा फैसला दिया। एक फैसला मदरसों के संबंध में भी दिया है। यूपी हाई कोर्ट ने उत्तर प्रदेश में जो मदरसों के ताल्लुक से फैसला दिया था, सुप्रीम कोर्ट ने उसको बदल दिया। हमारी धार्मिक आज़ादी है, सबको अपने अपने धार्मिक लिहाज से शिक्षा देने का हासिल, इसका भी हम स्वागत करते हैं। मुसलमानों के साथ यहाँ मुल्क के अंदर काफी अराजकता का माहौल अभी कुछ टाइम से चल रहा है, और हिंदुस्तान के कई गैर मुस्लिम लाखों की तादाद के अंदर, करोड़ों के अंदर जो है अरब ममालिक में भी ठहरे हैं, लेकिन उनके साथ इस तरीके की घटनाएं नहीं होती। क्या मैसेज देना चाहते हैं उनके बारे में? देखिए, हमारा मजहब इस्लाम खुद अपने अंदर एक मैसेज है। वो तालीम देता है कि आप इंसानियत के नाम पर, मानवता के नाम पर खिदमत कीजिए। कोई आदमी किसी मुल्क में रहता है तो उस मुल्क की हुकूमत की जिम्मेदारी होती है
کہ وہ اس کی جان مال عزت آبرو کی سرکشا کرے۔ سعودی عرب میں پیغمبر اسلام کے اس قانون کی پالنا ہو رہی ہے، کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے، وہی آدر کیا جاتا ہے جو دوسروں کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو جب وہ پوری دنیا میں اتنے سارے ملک ہیں، ہمارے دیش کے لوگ جاتے ہیں، جب وہ کرتے ہیں تو دیش واسیوں کو سوچنا چاہیے کہ یہاں جو مائنورٹی ہے اس کو بھی ہم گلے لگا کے رکھیں، تاکہ ہمارے جو بھائی دوسری جگہ ہیں انہیں اور زیادہ پیار مل سکے کہ وہاں کے مسلمان جب اتنا پیار کرتے ہیں تو ہم بھی جو ہندو دھرم کے لوگ ہیں ان کے ساتھ پیار کریں۔ دیش کے گنگا جمنی تہذیب کو بنائے رکھنے کے لیے کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیے، یہ تہذیب تو ہماری زمین مٹی میں موجود ہے۔ ہمارے پیغمبر جب دنیا میں تشریف لائے تو آپ نے مدینے کی طرف رخ کے کہا تھا کہ مجھے اس ملک سے محبت کی خوشبو آتی ہے، یہاں کی مٹی خوشبودار ہے، یہاں امن شانتی کی سنسکرتی میں، یہاں پر تہذیب میں شامل ہے۔ اب لوگ اس کو نفرت میں بدلنا چاہ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ نفرت کی دیوار کتنی بڑی ہو مگر محبت کی دیوار کے آگے بھی رک نہیں پائے گی۔ ایک دن وہ وقت پھر آئے گا کہ سب لوگ جس طرح محبت پریم سے رہتے تھے رہیں گے، اور آج بھی رہ رہے ہیں، چند لوگ ہیں، زیادہ تعداد نہیں ہے، مگر ماحول کو خراب کرنے کے لیے زہر تو ایک قطرہ ہی کافی ہوتا ہے جو انسان کو مشانوں قبرستان تک پہنچاتا ہے۔ اس لیے نفرت کے زہر کو ہم سب مل جل کے ختم کریں اور محبت پیار بانٹیں، یہی ہمارے ملک کا سنویدھان بھی کہتا ہے، یہی ہر دھرم کے دھرم گرو کہتے ہیں۔ تھینک یو۔ ہمارے نبی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو 5 ستمبر 2025 کو 1500 سال ان کی ولادت کو ہو جائیں گی۔ اس سلسلے میں یہاں پر علماء کرام کو سیرت مصطفیٰ کتاب تقسیم کی گئی کہ جو مساجد میں مسجدوں میں پڑھ کے سنائیں گے کہ حضور نے اپنی زندگی کس طریقے سے گزاری ہے، کس طریقے سے مسلمان اپنی زندگی گزارے۔ اور اس کے علاوہ پورے دنیا کے مسلم ممالک کو ہم خطوط لکھ رہے ہیں کہ حضور کا جو 1500 سالہ یوم ولادت آ رہا ہے، اپنے ملک میں حضور کی یادگار قائم کریں اور مسلمانوں کے گھر میں جتنے بچے پیدا ہوں ان سب بچوں کا نام محمد رکھا جائے۔ اس طریقے سے گھر گھر جگہ جگہ گاؤں گاؤں لنگر رسول تقسیم کیا جائے کہ جس میں ہر حاجت مند کی حاجت روائی ہو سکے، بھوکوں کو کھانا کھلانا۔ یہ حدیث میں اس کا ذکر ہے کہ بہت ہی بڑا اس کا ثواب ہے۔ اس طریقے سے بہت سے پروگرام کا اعلان کیا گیا اور اس پر عمل کرنے کی گزارش کی گئی۔ ایک اور سوال ہے میلاد، جو میلاد ہے خوشی منانا، اس کو لے کے بھی کافی لوگوں کے دلوں میں سنکشیپ رہتا ہے، اس کو کس طریقے سے میسج دینا چاہیے کہ میلاد گھر گھر میں لوگ منائیں؟ دیکھیے، یہی 1500 سالہ جس میں ولادت کی خوشی میں یہی پیغام دیا جا رہا ہے کہ گھر گھر پرچم رسالت اور گھر گھر میلاد مصطفیٰ، ہر گھر میں حضور کی ولادت کا ذکر ہو، حضور کی تعلیمات کا ذکر ہو، حضور نے کس طریقے سے زندگی گزاری ہے اس کو بتایا جائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بڑا انقلاب آئے گا۔ تھینک یو۔ یہ آرڈر دیا کہ مدارس جو ہیں یہ آج سے نہیں بلکہ صدیوں سے چل رہے ہیں، اس پر کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں لگائی جا سکتی۔ اور اسی طریقے سے وقف بورڈ کے تعلق سے کہ جو وقف مسلمانوں نے کیا ہے اور فلاحی کام کے لیے کیا ہے کہ یہ یتیموں کے لیے ہے، یہ بیواؤں کے لیے ہے، یہ عام لوگوں کے لیے ہے، ان تمام چیزوں کو حکومت کا ختم کرنا بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے۔ یہ حکومت کی دی ہوئی زمین نہیں ہے بلکہ مسلمانوں نے خود اس زمین کو وقف دیا ہے اور یہ جو دان کیا ہے، اور اس کے لیے یہ جو مشہور کیا جاتا ہے کہ مسلمان جہاں پر نماز پڑھ لے، جہاں پر بیٹھ جائے، وہاں پر وہ وقف زمین ہو جاتی ہے۔ یہ سب ہمارے یہاں تو قبضہ کرنے والی زمین پر اگر مسجد تعمیر کی جائے تو وہاں پر مسجد تعمیر نہیں ہو سکتی ہے۔ وہاں پر ضروری یہ ہے کہ مسجد خرید کر یا جس کی زمین ہے وہ وقف کرے جب وہاں پر مسجد تعمیر ہو۔ اسی طریقے سے کسی کی بھی زمین میں ہم مردے کو دفن نہیں کر سکتے ہیں۔ اگر کسی نے کسی کی زمین پر مردہ دفن کر دیا تو زمین والے کو حق حاصل ہے کہ اس کی باڈی کو وہاں سے نکال دیں۔ تو ہم کسی کی زمین پر کیسے قبضہ کر سکتے ہیں؟ یہ ایک غلط پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ بہرحال ہم بس اپیل کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ وہ اس دل کو نہ لائے اور مسلمانوں کی حق تلفی نہ کرے۔
जो कानून जिस तरीके से वक्फ को इख्तियार है वो उनके इख्तियारात बरकरार रखे। अगर कोई सवाल करना चाहें, ये आज जो आपने प्रस्ताव पारित किया, ये जो आपकी समस्या है वो राज्य सरकार से भी आपने इम्प्लीमेंट कर दिया है पहले? सरकार को आज सुप्रीम कोर्ट आज तो जो आप समस्या है कोर्ट में भी आपने बताया, सुप्रीम कोर्ट को भी ये जानकारी दिया है। बहुत अच्छा मशवरा रखा। आज पूरे जनरेशन पास हुई कॉन्फ्रेंस में, अब इसकी कापियाँ हम गवर्नमेंट